अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानियों ने गेम पलट दी है, पूरा का पूरा निज़ाम उलट के रख दिया है। वो लोग जो चोरी चुपके से चोर दरवाजे से वजीर आजम का हलफ उठाने जा रहे थे, उनका रास्ता रोक दिया है। ओवरसीज पाकिस्तानीज ने और स्पेशली अमरीकी पाकिस्तानीज ने सदर जो बाइडन का रास्ता रोक लिया है, उसका घेराव कर लिया है। और सदर बाइडन यूं समझ लीजिए कि मजबूर हो गया है कि वो बोले कि रुक जाओ शहबाज शरीफ, तुम हलफ नहीं उठा सकते। दोस्तों, ये हो चुका है और ये होने जा रहा है। आखिर क्या किया है पाकिस्तानियों ने और किस तरह से बाइडन को मजबूर किया है, खबर बड़ी हैरान कुन है जो आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपका अपना चैनल है और ऐसी खबरें आपको सिर्फ यहां मिलेंगी। ये आपका मेन स्ट्रीम मीडिया सवाल ही नहीं पैदा होता ये वाली खबरें आपको दे जाए। क्यों? क्योंकि ये वाली खबरें उनके आकाओं के खिलाफ हैं, इसीलिए ये हम ही खबरें आपको दे सकते हैं। दोस्तों, हुआ कुछ यूं है कि आपको पता है शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो चोर दरवाजे से वजीर आजम बनने जा रहे थे। और पाकिस्तान में तो कोई आइन, कोई कानून है नहीं, कोई तरीका है नहीं उनको रोकने का। इसलिए अब ये बीड़ा उठाया है अमरीकी पाकिस्तानियों ने। उनके पास एक कार्ड था, बहुत बड़ा कार्ड था, और वो कार्ड उन्होंने खेल दिया है। वो कार्ड क्या खेला है जी? वैसे तो आपको पता है कि एक अरसे से वो वहां पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। ओवरसीज पाकिस्तानी किसी भी मुल्क में हो, चाहे बरतानिया में हो, यूरोप में, अमेरिका, कनाडा, हर जगह वो प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाते हैं। लेकिन अब जो स्ट्रेटेजी अपनाई है अमरीकी पाकिस्तानियों ने, वो बड़ी कमाल की है। वो ये दोस्तों के इस वक्त अमेरिका के सेनेट में 100 सेनेटर्स हैं। इसी तरह से और ऐवान में पूरे अगर नुमाइंदगान की बात की जाए, कुल 100 सेनेटर्स को मिलाकर तो कोई 435 हैं कांग्रेसमैन हैं जिनको ऐवान नुमाइंदगान भी कहा जाता है। अच्छा, वो लोग इतने वो पाकिस्तानियों की तरह नहीं होते दोस्तों। वो लोग इतने पावरफुल हैं कि अगर 100 में से 51 सेनेटर्स यानी अक्सरियत जो है 51% कोई फैसला लेते हैं, तो उनके फैसले को ना अमेरिका का स्टेट डिपार्टमेंट रोक सकता है, ना सदर जो बाइडन रोक सकता है। उस फैसले को, उस इकदाम को मानने पर पूरा अमेरिका मजबूर हो जाता है। 51 सेनेटर्स के या फिर जो टोटल 435 रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उनमें से 100 रिप्रेजेंटेटिव्स यानी 100 कांग्रेसमैन जो हैं वो किसी एक कागज पर दस्तखत कर दें, तो उसकी इतनी वर्थ होती है, इतनी ताकत होती है कि उस फैसले को सदर जो बाइडन भी जो है वो रोक नहीं सकता या बदल नहीं सकता। तो अब पाकिस्तानी जो है अमेरिकन पाकिस्तानी, उन्होंने क्या स्ट्रेटेजी अपनाई है? वो अपने इलाके के, उनके इलाके का जो भी रिप्रेजेंटेटिव है या फिर सेनेटर है, तो वो उससे राबता कर रहे हैं, उसको टेलीफोन कर रहे हैं, उसको ईमेल कर रहे हैं, उसको मैसेज कर रहे हैं, या फिर खुद फिजिकली जाके उसको अप्रोच कर रहे हैं। और चाहे कोई वहां पर कोई परचून की दुकान पे काम कर रहा है पाकिस्तानी, चाहे किसी छोटे से शहर में रहता है, चाहे किसी गांव में, चाहे किसी बड़े शहर में रहता है, किसी स्टेट में रहता है, हर पाकिस्तानी ये कर रहा है। वो क्या कर रहे हैं? अपने इलाके के नुमाइंदे के पास जाते हैं या उसको अप्रोच करते हैं और उसे कहते हैं, जनाब हमारे मुल्क में जमहूरियत की इस तरह से धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, ये डाका डालने की कोशिश की जा रही है, ये वारदात डालने की कोशिश की जा रही है, लिहाजा आप सदर बाइडन और एंटोनी ब्लिंकन जो है उसको खत लिखिए और खत लिखकर ये मुतालबा कीजिए, ये चीज कीजिए। अच्छा, तो उनका ये टारगेट है कि हमने 100 बंदों से सिग्नेचर करवाने हैं या 100 बंदों से लेटर लिखवाना है। अगर ये लेटर लिखा गया तो फिर अगर 100 बंदा लेटर लिख देता है, किसको? एंटोनी ब्लिंकन और बाइडन को, तो उसके बाद उसको कोई चेंज नहीं कर सकता। वैसे तो आपको पता है जो अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट है उसको बड़े सख्त इंस्ट्रक्शंस हैं बाइडन की कि जनाब ये पाकिस्तान में ये काम करवाना है। लेकिन जब 100 लोगों के दस्तखत के साथ ये लेटर जो है वहां पर लैंड करता है, तो फिर सारा सिनेरियो बदल जाएगा। और पाकिस्तानियों ने ये काम शुरू कर दिया। और अब तक मैंने कितना आपको फिगर बताया था सेनेटर्स का? 31 सेनेटर्स जो हैं वो लेटर लिख चुके हैं। ये खबर मेरे पास मौजूद है। आपको
آپ کا میڈیا یہ خبر تو شاید دے دے، لیکن اس کے پیچھے جو امریکن پاکستانیوں کی محنت ہے، جو ان کی اسٹریٹجی ہے، وہ آپ کو میڈیا مر جائے گا، نہیں بتائے گا۔ اچھا، اس کا رزلٹ یہ نکلا ہے، یہ خبر میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں تو آپ کو سمجھ آئے گی۔ رزلٹ جناب یہ نکلا ہے کہ امریکی کانگریس کے 31 اراکین نے صدر بائیڈن اور وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کے نام ایک خط لکھا ہے، جس پر دستخط کیے ہیں، جس میں اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ امریکی انتظامیہ پاکستان کی نئی حکومت کو اس وقت تک تسلیم نہ کرے جب تک انتخابی دھاندلی اور اس میں مداخلت کی تحقیقات نہیں کر لی جاتی۔ اور جن قانون سازوں نے مشترکہ خط پر دستخط کیے ہیں، ان میں سے بیشتر کا تعلق ڈیموکریٹک پارٹی سے ہے، اور ڈیموکریٹک پارٹی صدر جو بائیڈن کی پارٹی ہے دوستو، ڈیموکریٹک پارٹی سے ہے۔ انہوں نے پاکستان کے حالیہ پارلیمانی انتخابات میں پولنگ سے قبل اور ووٹنگ کے بعد ہونے والی مبینہ دھاندلی اور غیر شفافیت پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ دوستو یہ خبر ہے، اور یہ 31 ڈیموکریٹس ہیں۔ اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ 4-5 ریپبلکن کے سینیٹرز تھے، جنہوں نے کھڑے ہو کے باقاعدہ ایک ویڈیو بنائی تھی، اور ویڈیو میں کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف ایک جو پولیٹیکل پارٹی ہے سب سے بڑی، اس کو جس طرح سے دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے، تو ان الیکشنز کو ہم قبول نہیں کریں گے، ان کو بلہ واپس دیا جائے، عمران خان کو جیل سے نکالا جائے اور شفاف انتخابات کروائے جائیں۔ وہ آپ کو اگر یاد ہو تو الیکشن سے پہلے وہ خبر میں نے آپ کو دی تھی۔ تو وہ ریپبلکن تھے یعنی کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پارٹی کے وہ سینیٹرز تھے 5-6، 31 یہ اس پارٹی کے ہو گئے، تو یہ 31 اور 6-7 ملائیں تو تقریباً 37-38 بن جاتے ہیں۔ تو 12-14 اور اگر نمائندے آ گئے اس طرح سے، تو وہ پھر بائیڈن مجبور ہو جائے گا پاکستان میں حکومت سازی کا یہ عمل رکوانے کے لیے۔ اچھا، تو اگر یہ ہو جاتا ہے، اگر یہ رک جاتا ہے، تو یہ صرف امریکہ میں نہیں رکے گا۔ امریکہ کی جتنی بھی اتحادی کنٹریز ہیں، جتنے بھی allies ہیں، وہ سارے اس حکومت کو تسلیم نہیں کریں گے، جن میں کون کون سے ہیں جناب؟ امریکہ کے علاوہ کینیڈا ہے، آسٹریلیا ہے، نیوزی لینڈ ہے، اور برطانیہ ہے، اٹلی ہے، فرانس ہے، جاپان ہے، بہت ساری کنٹریز ہیں۔ تو یہ سارے جو ہیں یہ شہباز شریف کو تسلیم نہیں کریں گے۔ جب یہ سب تسلیم نہیں کریں گے تو شہباز شریف صاحب کا دھڑم تختہ ہو جائے گا۔ اور یہ میسج جو ہے آپ کو بتاتا چلوں، امریکہ میں جو امریکن وہاں پر پاکستانیز ہیں، امریکی نژاد پاکستانیز، وہ ایک دوسرے کے ساتھ بڑی تیزی کے ساتھ یہ میسج شیئر کر رہے ہیں اور اسپریڈ کر رہے ہیں، اور اپنے اپنے ریپرزنٹیٹیوز کو اپروچ کر رہے ہیں۔ اس وقت ان کی کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اپروچ کیا جائے اور سگنیچر لیے جائیں۔ اچھا، ایک آپ کو بات بتاتا چلو، اس سے پہلے نا یہ اتنی ایفیکٹو اسٹریٹجی ہے جس کا ذکر میں آپ کو کر چکا ہوں، جس کے نتائج میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ اس سے پہلے تاریخ میں اتنی زبردست اسٹریٹجی کسی نے نہیں اپنائی، اور یہ اپنائی گئی ہے۔ اور اس کا پھر اگر ابھی تک 31 یا 38 ہو چکے ہیں، اگر یہ 50-51 خالی سینیٹرز ہو جاتے ہیں، یا کل ملا کر جو 435 میں سے 100 کانگریس مینز ہو جاتے ہیں، تو پھر یہ بازی پلٹ دیں گے۔ اور یہ سارا کریڈٹ جا رہا ہے امریکن پاکستانیز کو کہ یہ سب کچھ امریکن پاکستانیز کر رہے ہیں، اور یہ بڑی زبردست ایک اسٹریٹجی ہے، کیونکہ پاکستان میں تو کوئی قانون، کوئی آئین، کوئی عمل درآمد کچھ بھی نہیں ہے۔ چلو انہوں نے یہ بیڑا اٹھایا ہے، تو ان کے پاس یہ اب یہ وقت صرف اور صرف شہباز شریف کے حلف لینے تک ہے۔ یہ جو بھی انہوں نے کارروائی کرنی ہے شہباز شریف صاحب کے حلف لینے سے پہلے کرنی ہے، بعد میں پھر حلف لے لیا، پھر امریکہ نے تسلیم کر لیا، پھر تو پوری دنیا کر لے گی۔ تو ان کے حلف لینے سے پہلے تک کا یہ پروسیس ہے۔ ہو گیا تو منظر نامہ چینج ہو جائے گا، سینیریو چینج ہو جائے گا، اور اگر نہیں ہوا تو پھر آپ کی قسمت، آپ کا نصیب۔ اگر کوئی دوست اس وقت مجھے امریکہ سے سن رہا ہے، امریکہ سے دیکھ رہا ہے، تو وہ کمنٹ کر کے بتایا کہ بھائی آپ کس ایریا سے ہیں، آپ کا کون سا ریپرزنٹیٹیو ہے، اور آپ نے اسے اپروچ کیا ہے یا نہیں کیا، یا پھر یہ جو ایک کیمپین چل رہی ہے، یہ ایک سلسلہ چلا ہے، اس بارے میں آپ کو آگاہی تھی بھی صحیح یا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، آپ کا اپنا چینل ہے، اور مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔